अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से अहम तरीन इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करने की मैं कोशिश करता हूं। आप लोग यहाँ पे दोस्तों सपोर्ट करते हैं, आप लोगों का शुक्रिया। यहाँ पे दो बड़ी अहम न्यूज़ निकल के इस वक्त सामने आई हैं और आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। मुझे तो उन्होंने परेशान कर दिया है। और यहाँ पे पाकिस्तान में रहते हुए हुकूमत हमारे पैसों की मुहाफ़िज़ नहीं है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा इसके ऊपर आज एक जो बयान दिया है, ये सुन के मुझे काफ़ी जो है शौक़ लगा है। मैं बहुत परेशान हूँ इस वक्त। अगर देखा जाए ये जो न्यूज़ है, इस न्यूज़ से ये पता चल रहा है कि हमारा एक तो जो पैसा है वो बैंकों में महफूज नहीं है। दूसरा ये है कि बैंक जो हैं वो अगर बैंक करप्ट हो जाता है, बैंक डिफ़ॉल्ट कर जाता है, तो कितने पैसे जो है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान सिर्फ वापस करने का मजाज हो सकता है या ज़िम्मेदारी लेता है। और इसके साथ साथ दूसरा जो मेन सवाल है वो ये है कि क्या आने वाला जो मॉनेटरी पॉलिसी है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की, जो पेश होने जा रही है नई, जो 30 अक्टूबर 2023 को, इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों के सवालात थे कि क्या इसमें जो शरह सूद है या इंटरेस्ट रेट है, जो हो सकता है कि वो जो है कम हो। तो इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने पूछा कि क्या ये कम होगा या बढ़ेगा। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे पहले बता चुका हूँ कि लाजमी नहीं कि हर बार ये ज़्यादा हो। यहाँ पे ये न्यूज़ निकल के आ रही है, सबसे पहले इसी को हम जो है डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे न्यूज़ है जंग न्यूज़ के मैं यहाँ पे रेफरेंस से ये न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ। और सेनेट की कैमा कमेटी बराए ख़जाना की शरह सूद में कमी की सिफारिश, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये मुकम्मल न्यूज़ है। और सेनेटर सलीम मांडवी वाला की ज़ेर सदारत कैमा कमेटी ख़जाना का इजलास हुआ और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं, जिसमें एक सियासतदानों के अकाउंट्स नहीं खोले जाते, यानी उनके वो कहते हैं कि इनके जो सोर्स हैं वो ज़्यादा होते हैं, पावरफुल लोग हैं, तो बैंकों को फिर ये ब्लैकमेल करते हैं। इस तरह की कुछ शिकायत थी, वो भी हुई डिस्कस। और साथ साथ यहाँ पे जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि जो इस वक्त शरह सूद चल रही है मार्केट में, वो कहते हैं कि 25% तक पहुँच चुकी है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तो 22% ले रहा है, मार्केट में ये 25% तक पहुँच चुकी है। और 25% से वो कहते हैं कि कौन सा ऐसा कारोबार है जो चलता है। फैक्ट्रीज़ बंद हो रही हैं, इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही हैं, कारोबार नहीं है, नौकरियां नहीं हैं, बहुत ज़्यादा महंगाई है। इसी वजह से, क्योंकि बैंक से अगर पैसे ज़्यादा सूद पे कोई भी बिजनेसमैन उठा के काम करेगा, उससे कोई चीज़ बनाएगा, तो वो डेफिनेटली महंगी बिकेगी। तो ये चीज़ें जो हैं वो कहते हैं कि इनको जो एक बार फिर से जो नज़रसानी की ज़रूरत है। जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की शरह सूद है, तो इस बार वो सोच रहे हैं कि, यानी यह सिफारिश कर रहे हैं कि यहाँ पे इसको जो है कम किया जाएगा। यहाँ पे वो कहते हैं इस चीज़ का तयन तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उन्होंने करना है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि उम्मीद करते हैं कि इसको जो है कम किया जाएगा, इससे काफ़ी सारा मुल्क को जो है फ़ायदा होगा। दूसरी तरफ आ जाते हैं दोस्तों, जो एक शॉकिंग न्यूज़ है जो मुझे भी जिसने परेशान किया, उसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि कोई बैंक दिवालिया हो जाए, डूब जाए या नाकाम हो जाए तो जमा कराई रकम को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। यानी जो हमारे बैंकों में पैसे पड़े हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ ही नहीं है, ना हुकूमत की तरफ से ना स्टेट बैंक की तरफ से। तो फिर तो समझें कि वो कहते हैं कि यहाँ पे उन्होंने क्लियर कट बता दिया है कि बैंकों में सिर्फ 5 लाख रुपए तक की रकम को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। वो कहते हैं कि 5 लाख तक के डिपॉज़िट रखने वाले खातेदारों की शरह 94% है। और कैमा कमेटी को ब्रीफिंग में बताया गया कि सिर्फ 6% अकाउंट होल्डर्स का बैलेंस जो है 5 लाख से ज़्यादा है। 5 लाख रुपए तक के अकाउंट होल्डर्स को डिपॉजिट्स प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन के ज़रिए अदायगी की जा सकती है। यानी ये एक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का झैली इदारा है, यहाँ पे ये नीचे बताया गया है, जिसका नाम डिपॉजिट्स प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन है। तो ये जो है बाकायदा तौर पे प्राइवेट बैंकों से सब्सक्रिप्शन फ़ीस हर साल लेता है। तो ये जो है ज़िम्मेदार है जी आपके सिर्फ 5 लाख रुपए तक के। इससे ज़्यादा अगर आप पैसे बैंक में रखते हैं तो वो कहते हैं कि बैंक ज़िम्मेदार नहीं है। छोटी सी यहाँ पे न्यूज़ में साथ लगा रहा हूँ, जो बयान है उनका वो भी आप लोगों को सुनवा देता हूँ, तो ये बयान आप ख़ुद भी सुन लेंगे। बाकी ये ख़बरें मैंने आप लोगों को बता दी। अब यहाँ पे जो मेन चीज़ आ जाती है कि अगर जो पहली न्यूज़ हमने डिस्कस किया है कि अगर शरह सूद कम हो जाता है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है इंटरेस्ट रेट कम कर देता है, तो इसका जो इनडायरेक्ट जो इम्पेक्ट है वो प्राइवेट बैंकों के ऊपर पड़ेगा। उनके जो इन्वेस्टर्स हैं या सरमायाकार हैं वो भी इसको फिर
ان کو بھی کم پرافٹ دیا جائے گا آنے والی اسکیموں میں، اور جو قومی بچت کے سرمایہ کار ہیں، نیشنل سیونگز کے جو سرمایہ کار ہیں، ان کے لیے بھی یہ بیڈ نیوز ہو سکتی ہے، اور آنے والے ٹائم پہ ان کے بھی جو پرافٹ ریٹس ہیں ان میں کمی ہو سکتی ہے۔ اب یہاں پہ کمی کرنے کے لیے تو یہ بہت جلدی ان کو ہوتی ہے، یہ چیز آپ نوٹ رکھیں، لیکن میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ ایک مشورہ بھی ہے اور انفارمیشن بھی ہے کہ اگر آپ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ، پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ یا اس طرح کے دوسرے جو ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹس ہیں ان میں اگر ابھی آپ انویسٹ کر لیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو جو پرافٹ ہے یہ آنے والے ٹائم پہ یہ زیادہ ملتا رہے، ہو سکتا ہے کہ یہ نئی مونیٹری پالیسی کے بعد یہ کمی کی طرف چلا جائے۔ یہ ابھی ضروری نہیں ہے، یہ چیز میں پھر سے یہاں پہ کلیئر کر دوں، یہ ضروری نہیں ہے کہ آنے والی مونیٹری پالیسی میں پرافٹ ریٹس کم ہی ہوں گے، لیکن یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی اگر کم ہو جاتی ہے تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے امید کریں گے کہ وہ اگلی مونیٹری پالیسی میں جو یہ انٹرسٹ ریٹ ہے وہ کم کرے گا۔ تو اب ڈالر کا ریٹ جو ہے کم ہو چکا ہے، ڈیفینیٹلی مہنگائی میں بھی کچھ کمی آئے گی، تو اس کے بعد پھر یہ یہاں پہ یہ جو چانس بن رہا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ کم ہوں گے۔ تو اب یہاں پہ جو بندہ انویسٹ کر لے گا، جیسے بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ ہے اگلے 10 سال کے لیے، ان کا 1380 روپے، 1 لاکھ روپے کے اوپر پرافٹ پکا ہے، چاہے بعد میں کم بھی ہو جاتا ہے ان کا کم نہیں ہوگا۔ اسی طرح پینشنر بینیفٹ اکاؤنٹ ہے، شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ ہے، اور دیگر جو بچت اسکیمیں ہیں ان میں بھی جو ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ ہیں ان میں بھی اسی طرح کی شرائط ہیں کہ جس ریٹ پہ وہ فکس ہو جائیں گے تو اگلے جب تک وہ میچور نہیں ہوتے، 3 سال ہے یا 10 سال ہے، جتنا بھی اس کا پیریڈ ہے، تو اس تک جو ہے آپ کا پرافٹ جو ہے وہ زیادہ ملتا رہے گا۔ یہ چیز آپ یاد رکھیں۔ ہاں یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کا پرافٹ کل کو زیادہ ہو جاتا ہے، یعنی آنے والی مونیٹری پالیسی میں پرافٹ ریٹس بڑھ جاتے ہیں اور پھر قومی بچت بھی پرافٹ ریٹس بڑھا دیتا ہے، تو پھر اس میں یہ ہے کہ آپ کو بڑھا ہوا ریٹ آٹومیٹک مل جائے گا، لیکن اگر کم ہو جاتا ہے تو پھر یہ آپ کو کم ہی ملے گا جب آپ کم والے میں جا کے انویسٹ کریں گے یا سرمایہ کریں گے۔ یہ چیز آپ نوٹ رکھیں۔ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کا جو پرافٹ ہے یہ کم نہیں ہوتا اگر ایک بار آپ کو بڑا ہوا مل جائے، یہاں پہ یہ چیز آپ یاد رکھیں۔ پھر اگر یہ بڑھ جاتا ہے جیسے ابھی 1380 ہے، اس سے بھی بڑھ جاتا ہے تو آپ کا جو بڑا ہوا جتنا بھی ہوگا جو پھر سب کو وہ پرافٹ جو ہے ملے گا۔ اب یہاں پہ آپ لوگ اگر انویسٹ کریں گے تو آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے، یہ چیز آپ یاد رکھیں۔ یہ دونوں چیزیں اب ہو گئی، میں نے آپ کو پہلے یو بینک کے حوالے سے، خوشحالی بینک کے حوالے سے بتایا تھا کہ آپ وہاں پہ پیسے انویسٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ پرافٹ اچھا ہے، لیکن اس کا یہاں پہ حکومت کہتی ہے کہ ہم صرف 5 لاکھ تک کے ذمہ دار ہیں، یا دیگر جو ان کے جو کرنٹ اکاؤنٹ میں جو پیسے رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ بیان ہے۔ تو اگر آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ میں بھی زیادہ پیسے پڑے ہوئے ہیں تو یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کرنٹ اکاؤنٹ میں بھی رکھ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یار ہم تو سود نہیں لیتے، ہمارے پیسے محفوظ ہوں گے۔ میں کافی سارے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ وہ کرنٹ اکاؤنٹ میں ہی پیسے رکھتے ہیں۔ تو اب یہ چیزیں جو ہیں اگر خدا نہ خواستہ وہ کہتے ہیں کہ کل کو بینک ڈیفالٹ کر جاتا ہے، بینک ڈوب جاتا ہے، یا اس کا دیوالیہ پن ہو جاتا ہے، دیوالیہ نکل جاتا ہے اس کا، تو پھر یہ چیزیں جو ہیں آپ اس کے خود ذمہ دار ہیں۔ حکومت صرف آپ کو 5 لاکھ روپے تک کی جو رقم کی قانونی تحفظ جو ہے وہ دے سکتی ہے، یہ قانونی تحفظ 5 لاکھ روپے تک کا حاصل ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی، اور ساتھ اس کے میں یہ چھوٹی سی ویڈیو بھی لگا رہا ہوں، آپ یہ سن لیں کہ انہوں نے کہا کیا ہے اور یہ نیوز جو ہے کس لیے جنگ نیوز اور جیو نیوز نے شیئر کی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اور آپ یہ دیکھیے نیوز۔ اگلی ویڈیو میں پھر سے نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ نیو پروٹیکشن سسٹم جو کہ وہ لائے ہیں اس میں 5 لاکھ روپے تک اکاؤنٹ سیکیورز ہیں، اس کے اوپر سیکیور نہیں، مطلب وہ آپ کی ذمہ داری ہے، آپ جس بینک میں بھی رکھیں، اگر وہ بینک کل بینکرپٹ ہو جاتا ہے تو وہ آپ جانے، آپ کا بینک جانے۔